बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, इससे पहले कि हम कमेंट करें, पहले आप वीडियो देखिए, फिर उस पर हम कमेंट करते हैं। मोहम्मद बिन सुलेमान जो है ना, ये हम जैसे बंदों को सूट करता है। उसकी पॉलिसी से आपको इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन ये याद रखिएगा, ये जो मजहबी परवर्टेड तबका है ना, इससे ज्यादा जो सेकुलर लोग हैं ना, ये दुनिया के लिए बेनिफिशियरी हैं। क्योंकि आज अगर टीएलपी की हुकूमत आ गई ना, तो वाबी नहीं जिंदा बचते। हाँ, ये ज़हन में रखिएगा। और उधर अगर वाबियों की हुकूमत आ गई ना, तो ना बरेलवी जिंदा बचेंगे, ना बरेलवियों का कोई मज़ार बचेगा। आप देखें, मोहम्मद बिन सुलेमान ने वो तमाम साहबे कराम की चीजें रिन्यू की हैं। हजरत अली का घर बहाल कर दिया, और मस्जिद नबवी से लेके मस्जिद कुबा तक वो रास्ता बना दिया। वो उसको, ये बहुत पहले इनको करना चाहिए था। हिस्टोरिकल प्लेसेस को आपने बाकी रखना है, ठीक है, और इसके जरिए मुसलमानों को एजुकेट करना है। वो सब कुछ कर रहे हैं। शुरतों का असर और सूख बिल्कुल उसने ऑलमोस्ट खत्म कर दिया। वो खुद तंग आया हुआ है। उसको पता है कि यार ये एक परवर्टेड किस्म की नेचर है। एक तो ना इस्लाह वाली परवर्टेड नेचर, ये नहीं होनी चाहिए। तो इससे बेहतर तो हालात कोई नहीं है। मैं इसलिए नहीं जाता कि मेरे भाई, मैंने 2002 में उम्रा किया, 2007 में हज किया, 2014 में जब उम्रा किया तो वो मैंने अपनी बीवी की ख्वाहिश पे किया था। मैंने हज के बाद इरादा किया था कि मैंने इस काम में पैसे नहीं लगाने। जी, तो नाज़रीन, आपने देखा कि इंजीनियर मिर्ज़ा जो हैं, वो एक दफ़ा फिर इस वीडियो में, शायद ये 2 हफ्ते पुरानी वीडियो है, तो इसमें वो फरमा रहे हैं। बेसिकली वो तो अपनी हर वीडियो में ही इस तरह की ही गुफ्तगू करते हैं। वो चैलेंजेस करते हैं, वो झूठ बोलते हैं, गुमराह कुन प्रोपेगेंडा करते हैं। मैं पिछले कुछ अरसे से ऑब्ज़र्व किया, आपने भी ऑब्ज़र्व किया होगा कि पूरी दुनिया में नेगेटिव गुफ्तगू करने वाले के जो ऑडियंस है वो बड़ी है। इसकी एक एग्जांपल डोनाल्ड ट्रंप, उसने सोशल मीडिया के ज़रिए नेगेटिव गुफ्तगू करके पजीराई हासिल की। मोदी उसने हासिल की। और भी बहुत से लोग, आप इंटरनेट पे, यूट्यूब पे आएँ और गालम गलौज करें, बदतमीज़ी करें, तो ऑडियंस आपको मिल जाती है बड़ी जल्दी। वैसे ही एक एग्जांपल इंजीनियर मिर्ज़ा है। इसने इसी तरह की गालम गलौज, बदतमीज़ी करके झूठ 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 डायलॉग, ड्रामा, तो इसने वो ऑडियंस गेन कर ली है, सब्सक्राइबर्स गेन कर लिए। ओके, गुड, यूट्यूबर बन गया। अब उससे भी बड़ा जुल्म ये कर रहा है कि ये हमारी पूरी नस्ल को तबाह कर रहा है। पूरी उम्मत मुसलमान को आप उठा के देख लीजिए, सिवाय चंद एक जो लोग आगे पहली सफ में खड़े हैं और लीड कर रहे हैं, उनको निकाल दीजिए, क्योंकि उनके वो रिज़्क़ का सिलसिला है। बाकी उम्मत इस बात पे, जिससे भी आप पूछेंगे, कोई मुसलमान आपको ये नहीं कहेगा कि मैं फ़िरका वारियत को पसंद करता हूँ। सब उससे नफ़रत ही करते हैं, सिवाय चंद को छोड़ के। इसी तरह बुग़्ज़ अली नाम का ये जो प्रोपेगेंडा है, कोई नहीं करता। वो मुसलमान हो ही नहीं सकते जब तक वो उनकी अज़मत को दिल से, रूह से तस्लीम ना कर ले। मुमकिन ही नहीं, वो मुसलमान कहला ही नहीं सकता। और तमाम मुसलमान उस पर मुतफ़िक़ा उनकी है। और वही जो फ्रंट लाइनर हैं, वही इस तरह के प्रोपेगेंडा करके एक अपनी पहचान बनाते हैं, और उस सोच को रखने वाले उनके साथ मिल जाते हैं। अब काफ़ी अरसा से चूँकि ये एक स्पेस खाली था कि हर बंदा आके एक फ़िरका या तो अडॉप्ट कर लेता था, मतलब उसको एक्सेप्ट कर लेता था, एक नया फ़िरका लॉन्च करता था। तो एक ये जो स्लोगन था, ये खाली था कि मैं फ़िरकों के ख़िलाफ़ हूँ, मैं फ़िरका वारियत के ख़िलाफ़। अब ज़रा गौर से सुनिए मेरी बात, एक छोटी सादा बिल्कुल नहीं, कि एक शख्स आता है यूट्यूब के ऊपर और वो कहता है कि मैं फ़िरका वारियत के ख़िलाफ़, तमाम फ़िरकों के ख़िलाफ़ वो बोलता है। पहला काम तो ये कि वो तमाम फ़िरकों से हो के आए, और अब वो तमाम फ़िरकों को, पहले उसने गलत कहना शुरू किया। वेल एंड गुड, हम सब भी कहते हैं कि फ़िरका वारियत छोड़ें, हम एक उम्मत, एक कौम बन जाते हैं। अगला काम उसने ये किया कि उन फ़िरकों के आपस में जो इख्तलाफात थे, उनकी धूल बैठ चुकी थी, चीज़ें एडजस्ट हो चुकी थी, वो जो इख्तलाफ की शिद्दत थी वो अब बाकी नहीं थी। होती थी गाहे बगाहे, कभी कोई छोटी मोटी बात हो जाती थी, वरना वो चीज़ें सेटल हो गई थी। सब ने एक दूसरे को दिल से तस्लीम कर लिया था। अब ये जो इंजीनियर साहब आए हैं, इन्होंने क्या किया है कि उनको दोबारा आपस में लड़ाना शुरू किया। एक इनका कारनामा ये है कि आप थोड़ी सी दुनिया की तारीख उठा के देखिए, गैर मुसलमानों ने हमेशा मुसलमानों के खिलाफ साजिश की,
اس میں کئی طرح کی سازشیں تھی، لیکن ایک بدترین سازش کی صورت یہ تھی کہ انہوں نے دو طرح کے عالم، ایک انہوں نے اپنے ہی لوگوں کو عالم بنا کے اپنی مرضی کا اسلام ہم تک پہنچایا تاکہ ہم اس کو فالو کریں، اور آپ جانتے ہیں اخبارات اور تاریخ بڑی پڑی ایسے لوگوں سے جو مسلمان نہیں تھے بھیس بدل کے، اور یہ اسلام کے ابتدائی دور سے ہی شروع ہو گیا تھا، لوگ بھیس بدل کے مسلمان کا آتے تھے اور لوگوں کو گمراہ کرتے تھے، ایک نئی سوچ دے کے چلے جاتے تھے۔ ایک تو یہ انجینئر نے کیا ہے۔ اچھا، دوسرا یہ ہوتا تھا کہ وہ ہمارے مسلمانوں کے کچھ علماء کو پے کر دیتے تھے، جیسے کہ غلام احمد قادیانی تھا، وہ پیڈ ایک اسکالر تھا، یعنی عالم تھا بہت بڑا، تو انہوں نے اس کو کہا کہ تم ایک نیا شوشہ چھوڑو، اس نے چھوڑ دیا، پیسے لے لیے ہوں گے، ہم جانتے نہیں، لیکن لازمی بات ہے، اب یہ ایک اسٹیبلش فیکٹ ہے کہ وہ پیسے لے کے اس نے، کیونکہ اس کے جو سٹیٹمنٹس ہیں، جو تھوڑا بہت اس کے بارے میں نے پڑھا ہے، اس میں اتنی زیادہ کانٹرڈکشن ہے، ایک جگہ پہ کچھ کہہ رہا ہے، دوسری پہ کچھ، ایک پہ کچھ، دوسری پہ کچھ، اور بارہا اپنی علمیت کی دہائی دیتا ہے اور اس کی وہ ذکر کرتا ہے۔ تو ہمارے علماء کو وہ پیسے دے دیتے تھے ہمارے، اور پھر وہ سلسلہ اس وسعت تک چلا گیا کہ وہ ایک مولوی کو نہیں دیتے تھے، پھر وہ ایک پوری جماعت کو، ایک پورے فرقے کو فنڈ کرنا شروع ہو گئے، کسی کو ایران کر رہا تھا، کسی کو سعودی عربیہ، کسی کو شخصیات، کسی کو کوئی، کسی کو ہمارا دشمن ملک کرتا تھا۔ تو انجینئر مرزا جیسے لوگ استعمال ہوتے تھے، ابھی بھی یہی ہوا، انہوں نے اس کو، مطلب میں سمجھتا ہوں ابھی اسی ویڈیو میں شاید وہ کہہ رہا ہے کہ لوگ مجھے کہتے ہیں کہ مجھے وہ فنڈ کر رہے ہیں، تو مجھے ضرورت ہی نہیں، میں تو خود لوگوں کو اپنے پاس سے پیسے کھلاتا ہوں، یعنی روٹی کھلاتا ہوں، میرے جیسے غریب نواز لوگوں کو ان کی ضرورت نہیں۔ پہلی بات تو یہ خود یہ کہہ چکا کہ 50-60 ہزار روپے اس کی پینشن ہے، اتنے لوگوں کو یہ 50 ہزار میں روٹی کیسے کھلاتا ہے، اس سے ذرا پوچھیے نا حساب۔ جی میں سادگی پسند ہوں، اس طرح کے ڈھونگ جو ہے نا ہندوستان میں اور دنیا میں بہت زیادہ ہیں کہ پبلک پاپولیرٹی کے لیے لوگ اس طرح کے سٹنٹس کرتے ہیں، سائیکل چلائیں گے، پیدل جائیں گے، اسکوٹر لے لیا، موٹر سائیکل پرانی لے لی، لوگ اتنے بندوں کو گندا کھانا کھلا رہا ہے، تو کہاں سے وہ پورا کرتا ہے؟ تو یہ اس کا جھوٹ ہے ظاہر ہے، اور یہ لازمی کسی نہ کسی کے پے رول پہ ہے۔ تو اب اس نے ہمارے جو فرقہ واریت بیٹھ گئی تھی اس کو دوبارہ زندہ کیا، پلس ایک نئے فرقے، جہلمی فرقے کا آغاز کر دیا، بالکل قادیانی فرقے کی طرح، قادیانی سوچ کی طرح۔ فرقہ تو ہم اسے کہتے نہیں، کافر، قادیانی کافر ہے، اور یہ بھی ان کی طرح کافر ہے، کیونکہ ہم باقی جو مکتبہ فکر ہیں، جو فرقے ہیں، ہم ان کا احترام کرتے ہیں، ان کی سوچ کا احترام کرتے ہیں، اور ہم سب مسلمان ہیں۔ اسے میں نہیں سمجھتا، کیونکہ جو منافق ہے وہ ہمارا لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ انجینئر مرزا بھی وہی کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے تواتر کے ساتھ روز۔ نوجوان نسل ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، میں خود کئی لوگوں سے امپریس ہوں سوشل میڈیا کی وساطت سے، لیکن میں بھی کہیں غلطیاں کرتا ہوں گا سمجھنے میں، لیکن میں نے اتنی زیادہ علماء کو دیکھا، سنا، پڑھا ہے، تو کوئی مشکل نہیں ہے کہ ان کا انالیسس کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ آپ کو پتہ چل جاتا ہے، 2 کتابیں 2 حرف آپ نے پڑھے ہوں تو اپنے محدود سے نالج سے ایٹ لیسٹ میں یہ تو سمجھ سکتا ہوں کہ ذاکر نائک صاحب کیا کہہ رہے ہیں، مولانا طارق جمیل صاحب کیا کہہ رہے ہیں، ہوں گے ان کے فرقے، مجھے نہیں اس پہ کوئی اعتراض، مجھے تو یہ پتہ ہے بندہ اچھی بات کون کہہ رہا ہے اور صدقے دل سے کون کر رہا ہے، میری سمجھ کے مطابق۔ باقی معاملات اللہ کے اوپر ہیں، اللہ جانے وہ بندہ جانے۔ میری سمجھ بوجھ کہتی ہے طارق جمیل صاحب کا کنٹریبیوشن کیا ہے کہ انہوں نے پولائٹنس، انہوں نے لوگوں کو محبت سے قریب لے کے آئے، ذاکر نائک صاحب علم سے قریب لے کے آئے ہیں، تقی عثمانی صاحب اپنے انداز میں لوگوں کو انہوں نے گائیڈ کیا ہے، مفتی منیب الرحمان صاحب، ڈاکٹر طاہر القادری صاحب، ڈاکٹر اسرار احمد صاحب، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے اپنے انداز میں دین کی تبلیغ کی۔ 100 اختلاف ہوت ہوں، لیکن ایٹ لیسٹ پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ صدقے دل سے اسلام کی خدمت کر رہے تھے، یہ نہیں کر رہا۔